नबुव्वत की बात भी है। दुनिया में जितने हमले हुए, कोई हमला पैगंबर की जात पर है, कोई हमला पैगंबर की बात पर है। मैं कादियानियत के हवाले से गुफ्तगू करते हुए ये बात कहना चाहता हूँ कि मिर्ज़ा कादियानी ने नबुव्वत का दावा करके, खत्म नबुव्वत का इनकार करके नबी की जात पर भी हमला किया है, नबुव्वत की बात पर भी हमला किया है। देवबंदियत ने नबुव्वत की जात और बात का दिफा करते हुए मिर्ज़ा कादियानी की जात को भी ज़ेरे बास लाए हैं, मिर्ज़ा कादियानी की बात को भी ज़ेरे बास लाए हैं। मैं से एक सवाल का जवाब देना वकीलाना तर्ज पे जरूरी समझता हूँ। जब हमारे उलमा हक ने मिर्ज़ा कादियानी की जात पर बहस की है, जब बेईमान शराब पीता था, बेईमान जिना करता था, बेईमान खलवत में नामहरम औरतों से अपनी टांगे दबाता था, दिन में 100 बार पेशाब करता था, बेईमान अंग्रेज का टॉट एजेंट था। बहुत सारे लोगों ने जिनके दिल में दीन का दर्द था मगर दीन का इल्म नहीं था, वो कहने लगे मौलवियत को मिर्ज़ा की जात पर एतराज नहीं करना चाहिए, मिर्ज़ा की बात पर एतराज करो, जातियात पे तनकीद करना इंसानियत को ज़ेब नहीं देता। मौलाना मोहम्मद अली जलंधरी ने देवबंदियत की तरफ से बात करते फरमाया मिर्ज़ा कादियानियत ने मौलवियत का दावा नहीं किया, उसने नबुव्वत का दावा किया है। मौलवियत की बात को मानना जरूरी है, मौलवियत की जात को मानना जरूरी नहीं है। जो नबुव्वत का दावा करता है पहले उसकी जात है फिर उसकी बात है। और दलील के दौर में नबुव्वत का पहला खुतबा पेश किया कि मेरे पैगंबर ने फरमाया लबिस्तु फीकुम उमरा, और मक्के वालों तुम्हारे अंदर मैं अरसे दराज गुजार चुका हूँ, हल वजदतुमूनी सादिकन काज़िबा, तुमने मोहम्मद को कैसा पाया है? मक्के वाले कहने लगे जर्रबना गैर मर्रा, हमने कई बार तुझे आजमा के देखा है, मा वजदना फीका इल्ला सिद्का, मोहम्मद तुझे सरापा सदाकत पाया है। फिर नबुव्वत ने फरमाया कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफलिहू, पहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जात को पेश किया है, फिर पैगंबर ने बात को पेश किया है। मेरे नबुव्वत ने पहले खुतबे में बता दिया पहले पैगंबर की जात होती है फिर पैगंबर की बात होती है। कादियानी ने नबुव्वत का दावा किया पहले इसकी जात को ज़ेरे बास लाया जाएगा फिर इसकी बात को ज़ेरे बास लाया जाएगा। पैगंबर के तुमने दो नामों को देखा होगा। हज़रत अमीर हमजा ने जब कलमा नबुव्वत का पढ़ा है तो पहली दफा हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह अन्हु ने नबुव्वत की खिदमत में पेश होके जो कसीदा पढ़ा था, हजरत अमीर हमजा फरमाते हमिदुल्लाही नहदा फुआनी इलल इस्लाम व दीनिल हदीफी लिदीन जाअ मिन रब्बिन अजीजी खबीरिन बिल इबाद बिहिम लतीफी इज़ा तुलियत रसाइलुहु अलैना तहद्दर दमु ज़िल हसीफी रसाइल अहमद मन हदाहा बिआयात मुबय्यनतिल हुरूफी अहमद फीना मुहम्मद मुस्तफा फीना मुताउन फला तासु बिल कौलिल अनीफी फला वल्ला नुस्रिमुहु लिकौमिन फलम्मा नक़ज़ फीहिम बिस्यूफी। हमजा ने दो लफ्ज़ फरमाए, एक लफ्ज़ मुस्तफा था एक लफ्ज़ मुता था। मुस्तफा पैगंबर की जात को कहते हैं, मुता पैगंबर की बात को कहते हैं। अल्लाह नबुव्वत के लिए पैगंबर की जात को चुनता है, बात को हुज्जत करार दे देता है। कादियानी तूने नबुव्वत का दावा किया पहले तेरी जात देखे गया कि सर पे ताज नबुव्वत को सजाया जा भी सकता है या नहीं, फिर तेरी बात को देखेंगे। मैं इसको यूं कहता हूँ हजरत मौलाना ज़ियाउल कासिमी खतीब यूरोप एशिया ने इस बात को यूं समझाया, फरमाया तुमने कभी देखा है अगर ट्रक किसी सड़क पे चढ़े तो पुलिस वाले ये नहीं देखते ट्रक की रफ्तार कैसी है, ये नहीं देखते ट्रक चलता कैसे है, पहले ट्रक को देखते हैं इसकी लाइट भी है या नहीं, ये चल सकता भी है या नहीं। अगर लाइट मौजूद ना हो पुलिस वाला चलान करता है ये ट्रक चलने के काबिल नहीं है। हमने कादियानी को देखा है इसकी लाइट भी नहीं थी। देवबंदियत ने कहा ये तो नबुव्वत की सड़क पे तूने क्या चलना था, अगर सबके चलने वाला ट्रक हो उसे कबूल नहीं करते। इस अंधे बेईमान शख्स को नबुव्वत के लिए कैसे चुना जा सकता है? मैं बता ये रहा था एक जाते नबुव्वत है एक बातें नबुव्वत है। कादियानियत ने जाते नबुव्वत पे भी हमला किया है, बातें नबुव्वत पर भी हमला किया है। मैं देवबंदियत के किसके सरताज का नाम लूंगा? हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की को देख ले, बानी देवबंद मौलाना कासिम ननोतवी को देख ले, देवबंद के सरपरस्त अव्वल मौलाना रशीद अहमद गंगोही को देख ले, शेखुल अरब वल अजब हुसैन अहमद मदनी को देख ले, हकीमुल उम्मत मौलाना अशरफ अली थानवी को देख ले, कल मुहद्दिस अजीम अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी को देख ले। मैं तो नीचे चलता रईसुल मुनाज़िरीन हुज्जतुल्लाह फिल अर्द मौलाना मोहम्मद अमीन उकारी को देख ले, अल्लामा अली शेर हैदरी को देख ले, अल्लामा हक नवाज शहीद को देख के ये जितने उलमा वो थे जो पैगंबर की जात का भी दिफा करते थे, पैगंबर की बात का भी दिफा करते
کرتے تھے. میں نہایت اجلت کے ساتھ اور سرعت کے ساتھ سمیٹتے ہوئے بات کہنا چاہتا ہوں. سفیر ختم نبوت مولانا منظور احمد چنیوٹی نے ختم نبوت کا دفاع کر کے نبوت کی ذات کی جنگ بھی لڑی ہے, نبوت کی بات کی جنگ بھی لڑی ہے, اور اس جنگ لڑنے کے لیے کبھی اپنے جسم کا بھی پرواہ نہیں کیا. ناروال کی زمین اس بات پہ گواہ ہے. گجرانوالہ میں مولانا چنیوٹی رحمت اللہ علیہ جا رہے تھے, ایک ایکسیڈنٹ میں زخمی ہو گئے, بھی اسپتال لاہور میں داخل کرا دیا گیا. ادھر جلسے کا وقت آ گیا. رات کو جب ڈاکٹر بڑے گھر چلے گئے, مولانا چنیوٹی فرمانے لگے مجھے ایمبولینس میں بٹھاؤ, بٹھا نہیں سکتے مجھے لٹا دو, میں نے پیغمبر کی ختم نبوت کی جنگ لڑنی ہے. اگر آج میں ناروال نہ پہنچا تو مرزائی قادیانی کہیں گے دیوبندیت کا بیٹا محمد کا غلام نہیں پہنچا. اسی حال میں پہنچے ہیں. 4 گھنٹے کا سفر کیا, کاجی سڑک سے آگے گاڑی جا نہیں سکتی, فرمایا سٹریچر پہ مجھے لچا کے گاؤں پہنچاؤ. گاؤں پہنچایا گیا. مولانا چنیوٹی نے 2.5 گھنٹے ختم نبوت کے گفتگو سٹریچر پہ لیٹ کے کی ہے. رات کو واپس لایا گیا. ڈاکٹر کہنے لگے تمہارے جسم سے خون بہنے لگا. چنیوٹی تم کیا کرتے ہو؟ فرمایا یہ خون تو مجھے ملا, میرے محمد کے صدقے ہے, یہ جتنا بہ جائے گا میرا ایمان ہوگا. اسی گجرانوالہ میں مولانا چنیوٹی رحمت اللہ علیہ کا ایکسیڈنٹ ہوا. چشتیہ میں جانا تھا, ڈرائیور بھی زخمی ہے. مولانا وہیں سے گاڑی پر بیٹھے زخمی وجود کے ساتھ, زخمی وجود کے ساتھ, خون آلودہ کپڑوں کے ساتھ وہاں چشتیہ میں پہنچے. مولانا اس حال میں پہنچے ہو؟ فرمایا جی ہاں, میرے پیغمبر کی ختم نبوت کا مسئلہ تھا. کبھی مولانا گھر میں گئے ہیں تو مولانا کی والدہ کہنے لگی منظور احمد میرے دل کو تو دیکھو, ہر روز پولیس پہرا, ہر روز چھاپے پڑتے ہیں, جب تک میں زندہ ہوں کوئی تھوڑی سی نرمی کر لو, جب میں دنیا سے چلی جاؤں گی پھر شدت اختیار کرنا. مولانا چنیوٹی فرمان لگے نہیں نہیں ماں تو نے وہ مائی نہیں دیکھی جو بیٹوں کو رخصت کرا کرتی تھی, اگر تو نے دل چھوٹا کر لیا چنیوٹی جنگ کیسے لڑے گا؟ وہ جملے نے ماں کے دل کی کایا پلٹ دی. کہا بیٹا تو ختم نبوت کی جنگ لڑ, میں ماں بن کے تیرے سر پہ ہاتھ رکھا کروں گی. ایک شخص نے مولانا چنیوٹی کے بارے میں کتاب چھپ چکی ہے, میں یہ بات بتا رہا تھا, اگر سامنے میں جنرل یا خان آیا ہے ماشاءاللہ لگا تھا مولانا چنیوٹی گفتگو کر رہے تھے اور دیوبندیت کی تاریخ کو دہرا رہے تھے. ایک جرنیل نے کہا منظور احمد تمہیں پتا ہے یہ ماشاءاللہ کا دور ہے, ہم کسی بات کو برداشت نہیں کرتے. مولانا فرمان لگے ہاں مجھے پتا ہے, لیکن کیسی حکمت کے ساتھ بات فرمائی. فرمایا تم کسی کو کہتے ہو کسی کو کچھ نہیں کہتے؟ کہا جی نہیں ہم تو جو بھی قانون کی مخالفت کرے ہم ہر کسی کے خلاف قانون کو حرکت میں لاتے ہیں. فرمایا نہیں جنرل صاحب یہ بات نہیں ہے, تم بازو کو معاف بھی کر دیتے ہو. کہا نہیں فرمایا اچھا میں تم سے پوچھتا ہوں, مرزا قادیانی نے بھوک ماری ہے جو میری نبوت کو نہیں مانتا, وہ خنزیر کنجری کی اولاد ہے, اس کے خلاف تم نے کون سا ایکشن لیا ہے؟ تم نے اس کو معاف نہیں کر دیا. کہا ہمارے علم میں نہیں تھا, کہ کتاب میں دیتا ہوں, تم اس کا ایکشن تو لے کر دیکھو. وہ جنرل شرمندہ ہو گیا, مولانا کو چائے پلا کے رخصت کر دیا. میں بتا یہ رہا تھا کہ مولانا منظور احمد چنیوٹی رحمت اللہ علیہ نے, میں نے باقی کابر علماء دیوبند کا تذکرہ جان بوجھ کے چھوڑتے ہوئے آج سفیر ختم نبوت کی بات کی ہے. مولانا چنیوٹی رحمت اللہ علیہ اتنے بڑے مقام پہ بلند تھے, میں علماء سے کہوں گا, خطباء سے کہوں گا, اپنے اکابر سے بڑھ کے کبھی بڑک مارنے کی کوشش نہ کرنا. مولانا چنیوٹی کو میں نے عجیب دیکھا, ان کے حالات میں لکھا ہے. ایک شخص کہنے لگا حضرت مجھے آپ یہ تو ارشاد فرمائیں, آپ کے اکابر اتنی مشقتیں برداشت نہیں کرتے تھے, اتنی شدت سے جنگ نہیں لڑتے تھے, وہ تو بہت نرمی بھی کر لیتے تھے. آپ کے استاذ کا نام لیا, فلاں استاذ اتنا سخت نہیں تھا جتنے آپ سخت ہیں. مولانا چنیوٹی نے یہ نہیں فرمایا میرے استاد میں غیرت نہیں تھی, اس میں دلیل نہیں تھی, نانا فرمانے لگے میرے استاد نے بھی شریعت پر عمل کیا, ایک عمل رخصت کا ہے, ایک عزیمت کا ہے, میں نے عزیمت کو لے لیا, استاد نے رخصت کو لے لیا, میرا استاد بھی ٹھیک ہے میں بھی ٹھیک. توجہ, نعرے چھوڑو, بیٹھ جاؤ, نعرے چھوڑو, توجہ. میں گزارش کر رہا تھا کہ مولانا چنیوٹی رحمت اللہ علیہ کو دیکھ تاریخ بھی چلائی ہے اور اپنے کابر کے انداز کو چھوڑا بھی نہیں ہے. میرے دوستوں میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, میں نے کہا میں کسی پہ تنقید نہیں کرتا, مجھے مسلک بیان کرنے کا تو حق ہے نا. فتح مبالہ کے عنوان پہ بات چل رہی تھی, آپ اس کتاب کو دیکھیں. مولانا کے سوانے پہ مولانا محمد مشتاق دامت برکاتہم نے بڑی مفصل کتاب تحریر فرمائی ہے. حضرت فضیلت الشیخ مولانا عبدالحفیظ مکی دامت برکاتہم, مولانا الیاس چنوٹی دامت برکاتہم, ان حضرات کے فرمانے پہ لکھی ہے. مجھے بڑا تعجب ہوا, توجہ کرنا. فتح مبالہ تھا, ڈی سی جنگ نے دفعہ 144 لگا دی, انتظار زہر تک کرنی تھی کہ زور تک جو نہ آیا وہ ہار گیا, زور کے بعد چلا جانا تھا. مولانا چنوٹی دامت برکاتہم اپنے رفقا کے ہاں مخصوص جگہ پہ چھپ کے پہنچے, پولیس بھی آ گئی, کہا جی تمہیں گرفتار کرنا ہے, بات بڑی سننے کی ہے. مولانا چنوٹی فرمانے لگے بھائی میں مجھے گرفتار کر لو لیکن زور تک مجھے رہنے کا موقع دو نا, زور سے پہلے تو میں نہیں جاؤں گا. زور سے پہلے گیا تو وہ کہتے ہیں کہ وہ تو پہلے چلا گیا تھا. اس نے کہا جی 1 بج گئے ہیں, آپ زور کی نماز پڑھ لیجیے. چنوٹی اس وقت بھی مسلک کا خیال کرتے, فرمان لگے میں
हनफी हूं, मेरी जोर की नमाज के वक्त बाकी है। मैं हनफी हूं, मुझे कोई जल्दी नहीं है, मेरी जोर की नमाज के वक्त बाकी है। उस मौके पर मसलक को फिर भी नहीं छोड़ा। 2 बज गए, फिर मैं ठीक है अब जोहर की नमाज पढ़ता हूं। फिर मौलाना चनियोटी वहां से रवाना हुए। मैंने इख्तिसार से बात समझाई है, एक मेरे पैगंबर की जात है, एक मेरे पैगंबर की बात है। हम जाते पैगंबर भी ईमान मानते हैं, बातें पैगंबर भी ईमान मानते हैं। नबुव्वत की जात पे एतराज करे तब भी बेईमान है, नबुव्वत की बात पर एतराज करे तब भी बेईमान है। उलमा देवबंद ने पैगंबर की जात का भी दिफा किया है, पैगंबर की बात का भी दिफा किया है, और फितने कादियानियत ने नबुव्वत की जात पर भी हमला किया, नबुव्वत की बात पर भी हमला किया। मैंने अर्ज किया, मैं मजमूर समेटते हुए कह रहा था, मेरी बात पे तवज्जो रखना, सहाबियत बनती है जाते नबुव्वत से, शहादत बनती है जाते नबुव्वत से, तवज्जो रखना, विलायत बनती है जाते नबुव्वत से, जाते पैगंबर के वजूद से। ये सारे शोबे मार्ज वजूद में आते हैं। जाते नबुव्वत का दिफा विलायत का भी दिफा है, जाते नबुव्वत का दिफा शहादत का भी दिफा है, जाते नबुव्वत का दिफा ये मेरे पैगंबर के सहाबा का भी दिफा है। जाते पैगंबर महफूज है तो सब कुछ महफूज है, पैगंबर की जात महफूज नहीं है तो कुछ भी महफूज नहीं है। सफीर खत्म नबुव्वत फातेह कादियानियत फातेह मुबाला मौलाना मंदूर अहमद चनियोटी नव्वरल्लाह मरकदहू ने जाते नबुव्वत का भी दिफा किया, बातें नबुव्वत का भी दिफा किया। अल्लाह मुझे और आप सबको जाते नबुव्वत के दिफा की भी तौफीक दे। अल्लाह हम सबको बातें नबुव्वत की तौफीक दे। तवज्जो भाई, कोई शख्स ना उठे, तवज्जो, कोई शख्स ना उठे जब तक हजरत अक़दस दुआ न फरमाए, कोई बंदा ना उठे। दुश्मन को ये मैसेज मत दो अपने अकाबिर को नहीं मानते, हम अपने अकाबिर की जूतियों के गुलाम हैं। जब तक ना फरमाए कोई नहीं उठेगा। वादा है भाई? सब तशरीफ रखो।